अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका सजाद गुजर। आज हम बात करेंगे औरत पर हाथ उठाना मर्दानगी नहीं कमज़ोरी है। हम एक ऐसे माशरे में रह रहे हैं जहां गुस्से को ताकत और सख्ती को मर्दानगी समझा जाता है, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। औरत पर हाथ उठाना मर्दानगी नहीं कमज़ोरी है। हम बर्दाश्त नहीं कर रहे। हमारे अंदर आजकल वो चीज़ नहीं रही कि हम थोड़ा सा भी गुस्सा बर्दाश्त कर लें। औरत पर जो मर्द भी हाथ उठाता है, मैं कहता हूँ वो मर्द है ही नहीं। वो किसी कमज़ोर का गुस्सा घर आके उतार लेता है। हमेशा गुस्सा कमज़ोर पर ही उतरता है, किसी ताकत वाले पर नहीं उतरता। हम बाहर से गुस्से में आते हैं तो बीवी पे आके गुस्सा निकाल देते हैं। बीवी पे कभी भी हाथ नहीं उठाना चाहिए। ये याद रखिएगा कि बीवी पे हाथ उठाना मर्द की शान के खिलाफ है। वो मर्द है ही नहीं जो बीवी पे हाथ उठाए। अक्सर आप घरों में देखते होंगे, नो डाउट मियाँ बीवी में झगड़े होते हैं, लेकिन झगड़े की एक लिमिट होती है। झगड़ा हुआ, थोड़ा सा हुआ, 2 घंटे बाद 3 घंटे बाद ख़त्म। झगड़े का ये मतलब नहीं है कि आप उस झगड़े को तशद्दुद की शक्ल दे दें। गुस्से की हैवी गुस्सा अपने पकड़ लें, हाथ उठाना शुरू कर दें। कभी भी ना मेरे भाइयों, ये चीज़ कभी भी ना कीजिएगा, क्योंकि वो मर्द नहीं है जो वे बीवी पे हाथ उठाता है। कई तो हमारे अल्लाह पाक उनको ज़िंदगी दे, समझाए, हदायत दे। कई भाई ऐसे होते हैं, गुस्से में आते हैं, 3 लफ्ज़ बोल देते हैं। 3 लफ्ज़ बोल देते हैं जिसको मुझे बोलते हुए एक ना आपकी रूह कांप जाती है, दिल कांप जाता है। वो लफ्ज़ बड़ी आसानी से बोल जाते हैं गुस्से में। तो वो लफ्ज़ मैं अपनी ज़ुबान पे लाना नहीं चाह रहा। उम्मीद है कि आप समझ जाएंगे कि लेकिन वो 3 लफ्ज़ 3 दफ़ा बोलने पे यकीन करें कि ज़मीन आसमान भी कांप जाता है। ये मैं नहीं कह रहा, ये हदीस में भी लिखा हुआ है। बंदे के दिल कांप जाता है, रूह कांप जाती है, यहाँ तक कि ज़मीन आसमान कांप जाता है। तो हम बड़ी आसानी से वो लफ्ज़ बोल देते हैं। गुस्से में बोल तो देते हैं, लेकिन वो बात सिर्फ उसकी हद तक नहीं होती, पूरे ख़ानदान की हद तक होती है। उसका असर पूरे ख़ानदान पे पड़ता है। वो ये क्यों नहीं समझता? उसके बच्चों पे असर पड़ता है। वो ये क्यों नहीं समझता? उसके माँ बाप पे, उस पे बहन भाई पे, सब पे असर पड़ता है। खास तौर पर जिसको वो 3 लफ्ज़ बोलता है, उस पर क्या गुजरती है? मर्द का क्या है? फिर शादी कर लेगा। लेकिन जिसको उसने 3 लफ्ज़ बोले हैं, उसका क्या कसूर है? वो किसके घर जाए? माँ बाप से तो घर से निकल जाते हैं जी, हमने बेटी को ब्याह के भेज दिया, अभी बेटी ये तुम्हारा घर है। और बेटी का घर है कौन सा, पहले ये तो डिसाइड कर लें। शोहर उधर से गालियाँ, उसे धमकियाँ देता है तलाकों के, उसे तशद्दुद करता है। घर आता है तो वो कहते हैं जी नहीं तुम्हारा असल घर वो है। यार कौन सा घर है? उसकी ज़िंदगी कोई भी नहीं है। उसकी भी ज़िंदगी है, उसके भी राइट हैं, वो भी कर सकती है। लेकिन इसका मतलब ये क्या है कि जब गुस्सा आया आके तशद्दुद कर दिया, आके हाथ उठा दिया? ये कौन सी मर्दानगी है? मुझे ये बताएं आप। और यार जब तक आप इज्जत नहीं ना करेंगे, उस वक्त तक इज्जत नहीं मिलेगी। भाईजान, चाहे बीवी है, चाहे बच्चे हैं, चाहे वालिदैन है, चाहे बहन है, चाहे भाई है, चाहे दोस्त है, चाहे रिश्तेदार है, और भाई मेरे जिसको भी इज्जत दोगे ना, वो आपको इज्जत देगा। अगर किसी को आप इज्जत नहीं ना देंगे तो वो भी इज्जत नहीं देगा। तो आप बड़े बहादुर बनते हैं, ऑफिस का गुस्सा हो, जहाँ का गुस्सा हो, घर में आके बीवी पे निकाल दिए। कौन सी मर्दानगी है आपकी यार?
یہ مردانگی نہیں ہے، یہ آپ کی سب سے بڑی کمزوری ہے، آپ مرد ہے ہی نہیں۔ میں اس بندے کو مرد کاؤنٹ ہی نہیں کرتا، گنتا ہی نہیں مرد جو بیوی پہ ہاتھ اٹھاتا ہے۔ بیوی پہ ہاتھ اٹھانا ہی چاہیے، اتنے آپ بہادر ہیں، باہر کسی سے لیں، کسی کو ہاتھ اٹھائیں، کسی سے جھگڑا کریں، پھر میں دیکھوں کہ آپ مرد ہیں۔ ادھر آپ سے بولا نہیں جاتا تو گھر آ کے آپ غصہ نکال دیتے ہیں، یہ کون سی مردانگی ہے بھائی میرے؟ یہ مردانگی نہیں ہے، یہ کمزوری ہے۔ کوئی بھی چیز ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، آ کے گھر میں غصہ نکال دیا، اور بھائی میرے یہ نہیں ہوتا۔ تو کوئی تھوڑا سا ہوش کریں کہ بھائی جان گھر میں نا پیار محبت سے رہا کریں، بیوی کے ساتھ بھی، والدین کے ساتھ بھی، بہن بھائیوں کے ساتھ بھی، لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ آئے بیوی پہ ہاتھ اٹھایا، کام پورا آپ نے بڑی بہادری کر لی۔ اور بھائی غصہ آیا، نو ڈاؤٹ گھر میں جھگڑے بھی ہوتے ہیں، ہر کام ہوتے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہاتھ اٹھائیں۔ آپ کو غصہ آیا، کوئی ایشو نہیں، 2 منٹ باہر نکل جائیں، پانی کا گلاس پئیں، آرام سے بیٹھ جائیں، تھوڑا سا بچوں کے ساتھ کھیل لیں، کسی اور کام میں مصروف ہو جائیں۔ جب وہ غصہ ٹھنڈا ہوگا، 10 منٹ کا ہے، آدھے گھنٹے کا ہے، پھر آپ اکٹھے ہو جائیں گے۔ آپ کو پتا ہے یہ چیز حدیث میں بھی ہے، قرآن پاک پہ بھی ہے کہ آپ میاں بیوی آدھے گھنٹے 15 منٹ سے زیادہ ناراض نہیں رہ سکتے۔ تو لیکن آپ لوگ ناراضگی تو بڑی دور کی بات ہے، ہمارے معاشرے میں تو ہاتھ اٹھانا ایسے سمجھا جاتا ہے جیسے ان کا حق ہے، ان کو رائٹ مل گیا، ان کی شادی نہیں ہوئی، انہوں نے جناب جی پیسے دے کے خرید کے لائے ہیں۔ اور اللہ کے نیک بندو، یہ چیز نہیں ہوتی، یہ ہاتھ نہیں اٹھاتے، وہ بھی آپ کی عزت ہے۔ جتنی آپ کو اپنی عزت پیاری ہے، اس سے بھی عزت پیاری ہے۔ ایک ہمارے معاشرے میں ماشاءاللہ لفظ خوب بولے جاتے ہیں، شاید یہ لفظ ہر بندے کی زبان پہ ہوتا ہے لیکن بول نہیں سکتا۔ جب بھی کسی آپ اپنی وائف سے پیار کرتے ہیں تو ہمارا معاشرہ کیا بولتا ہے کہ یار رن مرید ہو گیا ہے۔ اور بھائی جان یہ رن مرید نہیں ہوتا، وہ اپنے حقوق پورے کر رہا ہے، اس کی عزت کر رہا ہے۔ ضروری ہے کہ اس کے ہاتھ اٹھائے۔ یہ یاد رکھیے گا، اس کے غصے کو بلاوا دینے کا، اسے ہوا دینے کا سب سے زیادہ حصہ ہمارے معاشرے کا ہے کہ جناب جی وہ کہتے ہیں جی تمہارے گھر تمہاری بیوی کی اتنی ہمت، اس نے تمہارے آگے یہ جواب دے دیا۔ اور بھائی جان کیا جواب دے دیا؟ وہ بھی آپ کی زندگی کا حصہ ہے، اس کا بھی حق ہے آپ پر۔ اگر اس نے آپ سے کوئی بات کی ہے تو کیا غلط کر دی ہے کوئی؟ آپ اسے پیار سے سمجھاؤ۔ اگر کوئی آفس میں آپ کا باس آپ کو گالی بھی دے دے، جھگڑا بھی کرے، تو بڑے پیار سے سن لیتے ہو۔ کیوں ادھر غصہ نکالے، ادھر غصہ کیوں نہیں نکالتے؟ گھر میں آ کے غصہ کیوں نکلتا ہے آپ کا؟ تو تھوڑے سے میرے بھائیوں، تھوڑی سی ریکویسٹ ہے آپ سے، آپ گھر میں رہتے ہیں، عزت احترام پیار محبت سے رہیں۔ آپ عزت دیں، بھائی کو، بیوی کو، فیملی کو، والدین کو، سب کو عزت دیں، دوستوں کو عزت دیں اور عزت لیں۔ عزت دیں گے، ایک ہاتھ سے عزت دیں، دوسرے ہاتھ سے عزت لیں۔ تو مہربانی یہ میرے باتوں پہ غور ضرور کیجئے گا۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔